साथियों जनाब नासिर जौनपुरी अपना कलाम पेश करके रुखसत हुए। आइए नासिर साहब के बाद एक और फनकार से मुलाकात करें और मुझे ये कहने की इजाज़त मिलनी चाहिए कि हमारे मुशायरों में शोराइजान के साथ साथ हमारी शायरात ने भी आज के अहद में जिंदगी की सच्चाइयों को अपनी शायरी का हिस्सा बनाया है। महबूब से मिलने बिछड़ने के जिक्र को, घर आंगन के मसाइल को, समाज की नाहमवालियों को और सियासत की करम फरमाइयों को हमारी शायरात ने भी अपना मौजूए कलाम बनाया है। मेरी फहरिस्त में दो बहुत ही मोहतरम शायरात, मोहतरमा डॉक्टर नुसरत अंजुम साहिबा और मोहतरमा डॉक्टर नुसरत मेहदी साहिबा जो भोपाल से तशरीफ लाई हैं, ये दो शायरात के नाम हैं। और मैं चाहता हूँ कि इस वक्त क्योंकि मेज़बान के तौर पर डॉक्टर नुसरत अंजुम साहिबा यहाँ तशरीफ रखती हैं, तो मैं सबसे पहले उनसे गुजारिश करूँ, एक शेर मुझे पढ़ना है। रेहाना रूही का एक शेर मैं यहाँ पढ़ना चाहता हूँ। रेहाना रूही ने कहा कि मैं ये भी चाहती हूँ तेरा जी अच्छा चलिए, तो बहरहाल मुझे आपका हाँ शेर तो वही पढ़ना है। ये जौहर भाई ने मसला आसान कर दिया, जौहर भाई ने मसला आसान कर दिया कि शेर वही पढ़ दीजिए, बुला उनको लीजिए, तो ये काम ठीक है। रेहाना रूही का ये शेर मैं पढ़ना चाहता हूँ मैं ये भी चाहती हूँ तेरा घर बसा रहे, मैं ये भी चाहती हूँ तेरा घर बसा रहे, और ये भी चाहती हूँ कि तू अपने घर में रहे। आइए निसाई लहजे की शायरी और आज की औरत की सोच, ये सब मिलकर जब शायरी बनकर सामने आती है, गजल का हिस्सा बनती है या आज के अहद की शायरी बनती है, तो किस तरह के रंगोआहन में शेर कहे जाते हैं, इसका नमूना देखने के लिए हमें मुलाकात करनी है मध्य प्रदेश की दारुल हुकूमत भोपाल से तशरीफ लाने वाली मेहमान शायरा मोहतरमा नुसरत मेहदी साहिबा से मैं गुजारिश करता हूँ। नशिस्त ने मुझे मदद किया। तारीख तवील है, बिना किसी तमीज़ के अपना शेर सफ़र शुरू करते हूँ। अर्ज़ किया है कि मैं जिंदगी की किताब में फसाने बेअसर नहीं थी, मैं जिंदगी की किताब में फसाने बेअसर नहीं थी, वरक़ को जल्दी उलट गए तुम, न क़िस्सा मुख्तसर नहीं। कि मैं जिंदगी की किताब में फसाने बेअसर नहीं थी, वरक़ को जल्दी उलट गए तुम, मैं क़िस्सा मुख्तसर नहीं थी। और कहा जो इक़रा तो इल्म व फ़न के निकल पड़े कारवां हज़ारों, तारीख़ के हवाले से कहा जो इक़रा तो इल्म व फ़न के निकल पड़े कारवां हज़ारों, मेरी नवाए सफ़र से पहले कोई नवाए सफ़र नहीं, मेरी नवाए सफ़र से पहले कोई नवाए सफ़र नहीं। चंद से और मुलाहिज़ा फरमाया अर्ज़ किया है कि हक़ परस्तों की जहाँ राय शुमारी होगी, तरक्की पसंद शायर अली सरदार जाफरी की ये तकरीबात 7 साला, और मेरा ये मतलब कि हक़ परस्तों की जहाँ राय शुमारी होगी, सबसे पहले वहाँ आवाज़ हमारी होगी, सबसे पहले वहाँ आवाज़ हमारी होगी, और सिर्फ अजदाद की तहजीब के धागे होंगे, सिर्फ अजदाद की तहजीब के धागे होंगे, ओढ़नी पर कोई गोटा न किनारी होगी, ओढ़नी पर कोई गोटा न किनारी होगी। अब बतौर खास ये शेर के तौल कर देख ले अजमत के तराजू में इसे, तौल कर देख ले अजमत के तराजू में इसे, मेरी चादर तेरी दस्तार से भारी, मेरी चादर दस्तार से भारी। चार मिसरे और पेश करती हूँ। अर्ज़ क्या है कि निज़ामतों का रंग जिसकी आजिज़ी में आ गया, निज़ामतों का रंग जिसकी आजिज़ी में आ गया, वो तीरगी से चल के जैसे रोशनी में आ गया। और शेर ये कि जब उसका कोई दाव मुझ पे कारगर न हो सका, जब उसका कोई दाव मुझ पे कारगर न हो सका, तो ये हुआ कि वो मेरी सुपुर्दगी में आ गया। जब उसका कोई दाव
کہ جب اس کا کوئی گاؤں مجھ سے کارگر نہ ہو سکا تو یہ ہوا کہ وہ میری سپردگی میں. بہت بہت شکریہ. یہ غزل کے چند شعر ملاحظہ فرمائیں. مطلب کیا ہے کہ صحرا صحرا بھٹک رہی ہوں میں, صحرا صحرا بھٹک رہی ہوں میں, اب نظر آ کہ تھک رہی ہوں, اب نظر آ کہ تھک رہی ہوں میں. اور کیوں نظر خود کو میں نہیں آتی, کیوں نظر خود کو میں نہیں آتی, کب سے آئینہ تک رہی ہوں, کب سے آئینہ تک رہی ہوں میں. اور ہائے ہائے کیا وقت ہے کہ اب اس کی, ہائے کیا وقت ہے کہ اب اس کی بے دلی میں جھلک رہی ہوں, بے دلی میں جھلک رہی ہوں میں. اور مقصد سماعت فرمائیں کہ جس نے رسوا کیا مجھے نصرت, جس نے رسوا کیا مجھے نصرت, اس کے عیبوں کو ڈھک رہی ہوں, اس کے عیبوں کو, کہ جس نے رسوا کیا مجھے نصرت, اس کے عیبوں کو ڈھک رہی ہوں. اسے صرف ہندوستانی بر صغیر میں کہا جا سکتا ہے, ورنہ عورتیں اتنا کہاں برداشت کرتی ہیں. بہت بہت شکریہ. جی میں آپ کی بات تھوڑی سی آپ کی نمائندگی کرنے کی میں کوشش کر دیتی ہوں. مسئلہ ہے کہ جیسے آپ نے بھی فرمایا کہ مرد اور عورت معاشرے کی برابر کی ضرورت ہے, جہاں یہ توازن بگڑتا ہے وہاں اس مسئلے کی ضرورت پڑتی ہے. میں آپ شاید بھول بیٹھے ہیں یہاں میں بھی تم, آپ شاید بھول بیٹھے ہیں یہاں میں بھی تم, اس زمین اور آسماں کے درمیان میں بھی تم, آپ شاید آپ شاید بھول بیٹھے ہیں یہاں میں بھی تم, اس زمین آسماں کے درمیان میں بھی تم, آپ شاید بھول بیٹھے ہیں یہاں میں بھی تم. اور یہ شعر سمجھ سنیں کہ حیثیت کچھ بھی نہیں بس ایک تنکے کی طرح, حیثیت کچھ بھی نہیں بس ایک تنکے کی طرح, فکر و فن کے اس سمندر میں رواں میں بھی تو, آپ شاید بھول بیٹھے ہیں یہاں میں بھی تو. اور یہ غزل کا شعر بطور خاص پیش کرتی ہوں. آج اس انداز سے تم نے مجھے آواز دی, آج اس انداز سے تم نے مجھے آواز دی, یک بیک مجھ کو خیال آیا کہ ہاں میں بھی تو آج اس انداز سے تم نے مجھے آواز دی, یک بیک مجھ کو خیال آیا کہ ہاں میں بھی تو, آپ شاید بھول بیٹھے ہیں یہاں میں بھی تو. اور یہ
شعر بھی بطور خاص سماعت فرمائیں. ہندوستانی عورت کا شعر. کہ تیرے شعروں سے مجھے منسوب کر دیتے ہیں لوگ. تیرے شعروں سے مجھے منسوب کر دیتے ہیں لوگ. ناز ہے مجھ کو جہاں تو ہے وہاں میں بھی تو شاید بھول بیٹھے ہیں یہاں میں بھی تو. اور مقطع سماعت فرمائیں. منو جی. آپ شاید بھول بیٹھے ہیں یہاں میں بھی تو. روٹھنا کیا ہے چلو میں ہی منا لاؤں اسے. روٹھنا کیا ہے چلو میں ہی منا لاؤں اسے. بے رخی سے اس کی نصرت نیم جہاں میں بھی کہوں. بس ذرا سی تنقید یہ کہ آج کی عورت کا مزاج رونا دھونا نہیں ہے، لیکن یہ جو مین اورینٹڈ سوسائٹی ہے اس پہ ایک یہ طنز ہے، سٹائر ہے میرا، میں پیش کرتی ہوں. مطلب میں کترا کے زندگی سے گزر جاؤں کیا کروں. کترا کی زندگی سے گزر جاؤں کیا کروں. رسوائیوں کے خوف سے مر جاؤں کیا کروں. رسوائیوں کے خوف سے مر جاؤں کیا کروں. اور یہ شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں. میں کیا کروں کہ تیری انا کو سکون ملے. میں کیا کروں کہ تیری انا کو سکون ملے. گر جاؤں ٹوٹ جاؤں بکھر جاؤں کیا کروں. گر جاؤں ٹوٹ جاؤں بکھر جاؤں کیا کروں. اور یہ شعر سماعت فرمائیں. پھر آ کے لگ رہے ہیں پروں پر ہوا کے تیر. پھر آ کے لگ رہے ہیں پروں پر ہوا کے تیر. پرواز اپنی روک لوں ڈر جاؤں کیا کروں. پرواز اپنی روک لوں ڈر جاؤں کیا کروں. اور یہاں سے کیا حکم آپ کا ہے میرے واسطے حضور. کیا حکم
सफर रखूं के ठहर जाऊं क्या करूं, जारी सफर रखूं के ठहर जाऊं क्या करूं, रुसवाइयों के खौफ से मर जाऊं क्या करूं।